अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल में इरफान डार हूँ। जैसा कि मैंने आपको अपने पिछले कितने व्लॉगों में बताया कि डेवलपमेंट इतनी तेज़ी के साथ हो रही है कि कल एक डेवलपमेंट होती है तो आने वाले दिन उससे बड़ी डेवलपमेंट होती है। तो कल जब मैं वीडियो बना रहा था आपके साथ व्लॉग के लिए, तो दो डेवलपमेंट हुई। एक डेवलपमेंट तो हुई 11 साढ़े 11 बजे के करीब, 12 बजे के करीब, जब एक जो है अफवाह ने गर्दिश की कि इमरान खान साहब को जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो चेयरमैन हैं उनको जो है वो अरेस्ट करने की कोशिश की जा रही है, उनके घर से उनको अरेस्ट करने की कोशिश की जा रही है। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान को और आवाम को जब ये पता चला तो वो धड़ाधड़ जमान पार्क पहुंचना शुरू हो गई, क्योंकि कल लाहौर का मौसम भी बड़ा ख़राब था, हल्की हल्की बारिश हो रही थी लेकिन सर्दी भी बहुत ज़्यादा थी। उसके बावजूद बच्चे, बूढ़े, जवान, औरतें, माएँ बहनें जो हैं वो जमान पार्क पहुँच गई और हज़ारों की तादाद में जो है वो औरतें और बच्चे और बुज़ुर्ग और जवान जो है वो इमरान खान साहब के घर के बाहर, ऐशगाह के बाहर जमान पार्क पहुँचे। और उनके जज्बात जो है वो दीदनी थे, देखने वाले थे। उन्होंने अपने जज्बात का इज़हार मुख्तलिफ यूट्यूबर के साथ और मुख्तलिफ साथियों के साथ किया। और वो जो है वो कारकुन अभी तक वहाँ पे मौजूद हैं और स्टिल उन्होंने खेमे लगा लिए। उन्होंने अपने रात की जो है वो रुकने का इंतज़ाम भी कर लिया। आज 24 घंटे हो चुके हैं इस बात को। तो कारकुनान जो है उन्होंने इमरान खान साहब के जो जमान पार्क की उनके रिहाइशगाह की जो सिक्योरिटी है उसको खुद संभाल लिया है। पीटीआई के जो जितने भी कारकुनान हैं, आईएसएफ है या पीटीआई के जितने भी जो विंग्स हैं कारकुनान के, उन्हें खुद जनाब वो है सिक्योरिटी को अपने हाथों में ले लिया है। और इमरान खान साहब के लिए वो जान से भी जो है वो गुरेज नहीं कर रहे देने से। तो बहुत सारी डेवलपमेंट्स हैं। फिर 4 बजे के करीब फवाद चौधरी साहब को जो है वो उनके घर से इस्लामाबाद पुलिस ने उठाया, पंजाब पुलिस की मदद से। ना उनको एफआईआर दिखाई गई, ना उनको वारंट गिरफ्तारी दिखाए गए, और उनको जो है वो उठाया और उठा के जो है वो सुबह कैंट कचहरी में पेश किया और कैंट कचहरी में राहदारी रिमांड जो है वो लिया। तो पीटीआई के जो एक कारकुन थे, उनके फवाद चौधरी साहब के जो रिलेटिव थे, नबील नाम के कोई भाई थे, तो उन्होंने जो है वो वकील के ज़रिए जो है वो लाहौर हाई कोर्ट से रुजू किया और लाहौर हाई कोर्ट ने जो है वो 1 बजे के करीब जो है फवाद चौधरी को पेश करने का हुक्म दिया। फिर 1:30 बजे किया और फिर 3 बजे किया और फिर 6 बजे आईजी इस्लामाबाद और आईजी जो है पंजाब को वो उन्होंने तलब किया। तो लाहौर हाई कोर्ट के हुक्म को मुसलसल नज़रअंदाज किया जाता रहा और इस्लामाबाद पुलिस जो है वो फवाद चौधरी को लेकर इस्लामाबाद गई। तो जीटी रोड के ज़रिए तो वो जा नहीं सकते थे क्योंकि जगह जगह एहतजाज हो रहा था। जेलम में जो है वो बहुत बड़ा एहतजाज हुआ। फवाद चौधरी साहब के भाई चौधरी फराज को पुलिस ने बहुत ज़्यादा तशद्दुद उनके ऊपर किया, उनका सर भी फट गया और उनको अरेस्ट करके ले गए। बाद में सेशन कोर्ट ने उनको जो है वो ज़मानत पे रिहा कर दिया। तो बहुत सारी डेवलपमेंट हुई इस मामले पे। बहुत सारी जो है वो चहमगोइयाँ पहले भी होती रही हैं और काफ़ी अरसे से एक चहमगोई जो मैं और आप सारे सुन रहे थे कि फवाद चौधरी साहब के जो नाकदीन थे वो कह रहे थे कि फवाद चौधरी साहब जो हैं वो आज छोड़ेंगे पीटीआई को, कल छोड़ेंगे, परसों छोड़ेंगे। आज फवाद चौधरी साहब की गिरफ़्तारी ने ये तमाचा मारा है उनके मुंह के ऊपर कि फवाद चौधरी जो है वो उस धरती से तल्लक़ रखता है जिसको जेलम कहते हैं, गाजियों शहीदों की सरजमीन कहते हैं, बहादुरों की सरजमीन उसको कहते हैं। और फवाद चौधरी ने ये साबित किया है कि वो गाजियों और शहीदों का हकीकी वारस है और वो अपने लीडर इमरान खान के साथ और अपनी जमात पीटीआई के साथ वो डट के खड़ा है और अपने अकेले नहीं बल्कि वो अपने ख़ानदान के समेत साथ खड़ा है। क्योंकि फवाद चौधरी के भाई को भी आज बेईमाना तशद्दुद का निशाना बनाया गया और उनके दूसरे कज़न को भी जो है वो उठाया गया। तो पीटीआई के जो एक लाहौर के जो सेक्रेटरी हैं, जनरल सेक्रेटरी, उनको भी उठाया गया, न्याजी साहब जो है। तो और पीटीआई के जो मंदरा में थाना मंदरा में भी पीटीआई के कारकुनान के खिलाफ और उनके मकामी लीडर के खिलाफ जो है वो मुकदमा दर्ज किया गया, रावलपिंडी में भी दर्ज किए गए। तो एक जो है वो वज़ीरों की जो है फ़ौज जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करने आई। कभी कोई आता था, कभी कोई आता था, कभी कोई आता था। मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस देख के एक बात जो है वो नोट कर रहा था कि ये सुबह उठने से लेकर रात को सोने तक जो है वो इमरान खान साहब की कॉपी करते हैं पीडीएम वाले। और इमरान खान साहब के वज़ीरों ने शुरू किया था कि 3-3, 4-4 वज़ीर आके बैठ के प्रेस कॉन्फ्रेंस करते थे और वीडियो टिकर जो है वो वीडियो जो है क्लिप्स जो हैं वो साथ चलाते थे। तो इन्होंने वही जो है ना वो कापियाँ करनी शुरू
کاپی کرنا شروع کر دی ہے کہ انہوں نے جناب 3 4 5 وزیر آ کے بیٹھ جاتے ہیں اور وہ کلپ دکھانے جو ہے وہ لگ جاتے چلانے لگ جاتے ہیں۔ تو آج جناب موصوف عابد شیر علی اور جو ہے وہ عطا تارڑ صاحب وہ بڑی جناب جذباتی ہو کے وہ گفتگو کر رہے تھے اور نہال ہاشمی کا وہ بار بار حوالہ دے رہے تھے۔ تو محترم نہال ہاشمی اور فواد چودھری کے جو بیان میں وہ زمین آسمان کا فرق ہے۔ فواد چودھری نے کہا ہے کہ نفتے نہ پھیلائیں اور اتنا آپ مخالفین کو دبائیں جتنا آپ خود برداشت کر سکیں۔ تو نہال ہاشمی نے تو کہا تھا کہ ہم ان کے لیے زمین تنگ کر دیں گے، ہم یہ کر دیں گے، ہم وہ کر دیں گے۔ وہ تو آرٹیکل 6 جو ہے وہ وائلیشن کی تھی نہال ہاشمی نے۔ اور رانا ثناء اللہ نے تو یہاں تک کہا تھا کہ ہم جو ہے وہ آپ کے اوپر اور آپ کے بچوں کے اوپر زمین تنگ کر دیں گے، آپ نے بھی ادھر ہی رہنا ہے، آپ کے بچوں نے بھی ادھر ہی رہنا ہے۔ اداروں کو ڈائریکٹ اور اداروں کے جو سربراہان تھے ان کو ڈائریکٹ دھمکایا تھا۔ اور پھر مریم نواز اور نواز شریف کے جو آپ کو گوجرانوالہ کا جلسہ یاد ہے جہاں پہ انہوں نے جناب ڈائریکٹ نام لے کے اس وقت کے آرمی چیف جناب قمر جاوید باجوہ اور اس وقت کے ڈی جی آئی ایس آئی لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید پہ جو ہے وہ انہوں نے نام لے کے تنقید کی تھی اور اداروں کے خلاف بغاوت کا جو ہے وہ بیج بویا تھا۔ اور جو نچلے رینک کے جو فوجی تھے ان کو انہوں نے جناب بغاوت کے لیے اکسایا بھی تھا اپنی تقریروں میں، جس کے بعد ان کی تقریر پہ پابندی لگی اور پھر امپورٹڈ حکومت نے آ کے وہ پابندی ہٹائی۔ تو آپ اپنے خود دیکھیں کہ آپ کی چارپائی کے نیچے خود کیا ہے، آپ دوسروں پہ آ کے جناب جذباتی ہو کے پریس کانفرنس آپ کرنی شروع کر دیتے ہیں۔ تو پہلے آپ خود دیکھیں کہ آپ خود کیا ہیں۔ تو ان ساری ڈیولپمنٹس کے دوران ہی ایک ڈیولپمنٹ ہوئی کہ ڈالر جو ہے وہ اپنی اونچی اڑان پہ پہنچ گیا اور آج ڈالر اوپن مارکیٹ میں 240 روپے سے اوپر چلا گیا۔ یہ جو ہے وہ بات کسی کو جو ہے وہ خبر تک نہیں ہونے دی اور ڈالر جو ہے وہ 240 روپے سے اوپر چلا گیا اوپن مارکیٹ میں۔ اور پاکستان کی معیشت جو ہے وہ دن بدن جو ہے وہ بیٹھتی جا رہی ہے، نیچے سے نیچے جا رہی ہے۔ پاکستان کی امپورٹ ایکسپورٹ جو ہے وہ بند ہے اور پاکستان جو ہے وہ دن بدن جو ہے وہ معاشی طور پہ کمزور ہوتا جا رہا ہے۔ اور یہ امپورٹڈ حکومت جو ہے وہ اپنے مخالفین کو دبانے میں لگی اور تشدد کی سیاست پہ جو ہے یہ جو امپورٹڈ حکومت ہے یہ یقین رکھتی، یہ معیشت کو نہیں بلکہ اپنی سیاست کو بچانے کی کوشش کر رہے ہیں اور بزور بازو جو ہے وہ اپنی سیاست کو بچانے کی کوشش کر رہے ہیں اپنے مخالفین کو۔ ان کے جو مخالفین ہیں یقیناً وہ پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان ہے ان کو کچلنے کی اور ان کو دبانے کی کوشش کر رہی ہیں، جیسے کہ مریم نواز نے بیان دیا تھا کہ ان کو ہم کریش کر دیں گے، ان کو جو ہے وہ ہم جو ہے کچل کے رکھ دیں گے۔ تو یہ یقیناً اسی بات پہ عمل پیرا ہے اور یہ اپنے مخالفین کو کچلنے کے لیے جو ہے وہ ہر وقت سوچتے ہیں۔ اور نگران جو ہے وہ محسن نقوی صاحب نگران وزیر اعلیٰ وہ تو آئے تھے الیکشن کروانے کے لیے، لیکن انہوں نے آ کے جو ہے وہ ایک فگر ہے 25 کا جو پاکستان تحریک انصاف کو ہمیشہ یاد رہا بھی اور ابھی بھی رہے گا۔ اور یقیناً آج کے دن کے بعد تو 25 ان کو جو ہے وہ کبھی نہیں بھولے گا، کیونکہ 25 مئی کو ان کے اوپر بہت تشدد ہوا تھا اور ان کے کارکنوں نے ثابت کیا تھا کہ یہ برگر پارٹی نہیں بلکہ ریزسٹ کرنے والی اور مقابلہ کرنے والی پارٹی۔ اور آج پھر جو ہے وہ 25 جنوری تھی، اس دن 25 مئی تھی اور آج پھر 25 جنوری تھی۔ تو 25 جنوری جو ہے وہ آج پھر جو ہے وہ ان کے لیے جو ہے وہ زمین کو تنگ کرنے کی کوشش کی گئی اور جو ہے وہ یہ نگران وزیر اعلیٰ صاحب جو ہے یہ آئے تھے نگران وزیر اعلیٰ بن کے جو ہے وہ الیکشن کروانے کے لیے، لیکن انہوں نے آ کے جو ہے وہ اپنے بڑوں کے جو ہے وہ حکم ماننے شروع کر دیے اور ان کے امام پہ ان کے حکموں پہ جناب انہوں نے جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے خلاف پنجاب میں جو ہے زمین وہ تنگ کرنے کی کوشش کی ہے۔ اپنی آنکھیں اور اپنے کان کھلے رکھیں اور یقیناً جو یہ دن ہے یہ بڑے فیصلہ کن اور بڑی جو ہے وہ ڈیولپمنٹس والے دن ہے۔ تو اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا اپنے اس چینل کا بھی اور آنے والی ویلاگ میں انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔